बोलो। मेरा नाम राणा मुस्तफ़ा है, वल्द सलाहुद्दीन है, कौम राजपूत है, सकना मुदके धारीवाल का रिहायशी हूँ, पुलिस मुलाजिम हूँ। तो ये मेरी ज़मीन का जो मैटर है, ये मेरी ज़मीन 72 कनाल 4 मरले है, जिसमें से पटवारी जो है ना वो देता है यानी कि 68 कनाल 16 मरले, और टोटल ज़मीन हमारा रकबा जो है ना मुश्तरका है वो 177 कनाल कुछ मरले है, जिसमें से 35 कनाल 1 मरला जो है ना वो रोई नाले में चला गया है, और वो भी जमाबंदी बनी हुई है। जमाबंदी बनने के बावजूद पटवारी साहबान जो है ना, गिरदौर साहब हैं जो तहसीलदार वगैरह जो हैं, उससे उस बात पे आते ही नहीं है कि आया कि ये जो रोई नाले का रकबा है उससे देते हैं, कागज़ों में है कि रोई नाले का रकबा जो है निकला हुआ है, और उनका रकबा जो बनता है वो 69-70 कनाल बनता है, और वो बेच रहे हैं वो तकरीबन यानी कि 90 कनाल 100 कनाल के करीब। कोई 50 जो ये अब्दुल खालिक वगैरह है, तो अब्दुल खालिक सरवर जो इसकी हमशीरा है, नाजिया, रज़िया, शाजिया, इन्होंने रकबा जो बेचा है, फ़रोख्त किया है राना अमर निसार वल्द राना लियाकत अली को, वो 43 कनाल कुछ मरले फ़रोख्त किया, जो कि वो बेच नहीं सकते, उनका इतना रकबा ही नहीं है कि वो रकबा तो उनका सिर्फ टोटल 34-35 कनाल बनता है, और वो रजिस्ट्री करा रहे हैं 43 कनाल 8 मरले की, जो कि नामुमकिन है कि वो उनकी बनती नहीं है। वो रोई नाले की बीच में पहली उनको जो ज़मीन है वो उनको फ़रोख्त करने के बावजूद ये जो रोई नाले में आ रही है मुश्तरका खाते में, वो सारी की सारी हमारी तरफ यानी कि वो महकमा रेवन्यू जो है ना वो हमारी तरफ यानी कि गिराता आ रहा है। हाँ जी, तो इसलिए हम पटवारी के पास भी गए हैं, गिरदौर के पास भी गए हैं, तहसीलदार के पास भी गए हैं, और एसी साहबा के पास भी गए हैं, और जो एसी साहबा को मैंने दरख्वास्त दी है, एसी साहबा को तफसीलन मैंने बताई है। एसी साहबा ने बताया कि जी आप मैं 6-7 दिन में यानी कि आपकी रिपोर्ट मंगवा के तो आपको बुलवाती हूँ, जो कि उधर भी हमारी कोई यानी कि सुनवाई नहीं हुई, और डिप्टी साहब ने बुलवाया, उधर भी हम गए हैं तो वो दूसरी पार्टी टस से मस नहीं हुई और ना आई है। फ़ोन पे यानी कि पुलिस से रब्ता करते हैं, जी वो आ गए, जी वो आ गए, चलो हम नहीं आते, टाइम दो इनको, शाम तक बैठाते हैं, टाइम दे देते हैं, हमें जलील ख्वार कर रहे हैं कि मैं मुलाजम आदमी हूँ, अपनी ड्यूटी पे भागूँ या इस तरफ भागूँ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ कि इसलिए इनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज हमने करवाई है 7/2/2023 को, जिनके नाम है राना अमर निसार वल्द राना लियाकत अली, अब्दुल खालिक, मोहम्मद सरवर, इशरत बीबी, नाजिया बीबी, रज़िया बीबी, दफ्तर अब्दुल मजीद, जो कि जल्ले सारनकी रोड पे रहने वाला है, और तकरीबन 25 से 30 फ़र्द यानी कि इनके नामालूम हैं, जो कि विद असला विद डंडे लेकर हमारी ज़मीन पर कब्ज़ा किया। तकरीबन 28-29 की रात को तकरीबन 12-1 बजे के दौरान इन्होंने हमें लाइलम यानी कि कोई पता नहीं था, हमने तो सुबह देखा सुबह 6 बजे कि हमारी ज़मीन पे यानी कि हमारी फसल को तबाह बर्बाद करके ये लोग चफेरे घूम रहे थे और खड़े थे विद असला, और मैंने 15 पे कॉल खुद मैंने की है, को पुलिस टच से मस नहीं हुई, और मैंने अपने बेटे को भेजा, अपने भतीजे को भेजा है, जुल्फ़कार नामी आदमी को, यानी कि जो अपने आप को मुहर्रर बताता है, चौकी बस्ती लाल शाह का, उसको साथ लेके आए, उसको दिखाया कि वो देखो असला लेके वो पहलियों घूम रहे हैं और फसलों में जा रहे हैं। आपको देख के पुलिस उधर आया, मुदस्सर ASI, अकबर ASI और नदीम नामी और तकरीबन और भी यानी कि 5-6 मुलाजम थे, जिन्होंने हमें कहा कि जी SHO बुला रहा है आपको, जिसका नाम था अमजद डोगर। हमें उधर थाने में बुलवा लिया, और उनके साथ यानी कि जो भी उनका दिल था वो करते रहे कि हमें बता रहे हैं कि जी हम मुलज़मों को पकड़ के लेके आ रहे हैं, असला पकड़ के लेके आ रहे हैं, आप उधर ही रहें। हम सारा दिन उधर खज्जल ख़राब होते रहे, जलीलो ख्वार होते रहे, और वो तकरीबन 3 बजे जाके यानी कि SHO को बताया कि ये बंदे हैं, ये असला है, और जिनके ख़िलाफ़ 13-20 पैंट का यानी कि ना तो FIR दी है और ना ही बंदों को गिरफ़्तार किया है, बंदों को भी छोड़ दिया है, असला भी छोड़ दिया है, जो कि आज तक यानी कि उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई ना की थी। हमने फिर अदालत में केस किया, बाई A बाई B की रेट की है, जिस अदालत के हुक्म से यानी कि इनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज हुई है 7/2/2023 को, जो कि अब यानी कि वो मुलज़म जो है ना वो अबूरी ज़मानत पे हैं। अबूरी ज़मानत पे होने के बावजूद मलिक अमानत जो चौकी निजारज है, उसने मुझे फ़ोन करके बुलवाया कि राना साहब आपको पता है कि चलान कैसे यानी कि सेंटअप होते हैं
میں کہ جی پتہ ہے مینوں. ہاں جی آپ ادھر آئیں چوکی میں. چوکی میں مجھے بلوایا اور میرے ساتھ میرا بھائی بھی تھا اور ہمارا دماد بھی تھا, جو کہ ہم چوکی میں گئے ہیں کہ ملک امانت نے مجھے کہا کہ جی اس پہ 4-5 ہزار روپیہ تو خرچہ چلان سینٹ اپ ہونے کا آئے گا, اور وہ مجھے 2 لاکھ روپیہ دے رہے ہیں کہ ہمارا پرچہ خارج کر دیں. یا تو آپ دے دیں 2 لاکھ روپیہ, میں پرچہ نہیں خارج کروں گا. اگر آپ نہیں دے سکتے, آپ نہیں افسران بالا کو سنبھال سکتے, ایسے میں نے یہ تفصیلاً پوچھا ہے کہ افسران بالا کن کو میں نے سنبھالنا ہے. ایس ایچ او کو سنبھالنا ہے, ڈپٹی کو سنبھالنا ہے, ڈی پی او کو سنبھالنا ہے, آپ نے ایس پی انویسٹیگیشن ہے وہ جو اس کا خالد نامی, اس نے بھی ہمارے ساتھ بہت ہی ذاتی کی ہے. اس نے یعنی کہ پولیس کو بلا کے ادھر کھڑا کر کے, جو ہمارے پاس ثبوت کے طور پر تصویریں بھی ہیں ہم پیش کر سکتے ہیں, پولیس موقع پہ کھڑی ہے اور وہ ہماری فصل تباہ و برباد کر رہے ہیں. ہاں جی, پولیس موقع پہ کھڑی ہے اور ایس پی جو انویسٹیگیشن ہے خالد نامی, وہ کہہ رہا ہے جی جاؤ ادھر پانی لگائیں, فصل ادھر جو ہے نا گندم وغیرہ بیجیں. تو جو اگر یہ ٹس سے مز ہوتے ہیں, کوئی ہیلا حجت کرتے ہیں, تو ان کو ہمیں 15 پہ کال کریں, ہم ان کو پکڑ کے ان کے خلاف FIR دیں گے. ہاں جی, اگلے دن یعنی کہ آج سے 2-3 روز پہلے DSP صاحب نے بلوایا ہے, تو ادھر بھی ہم سارا دن یعنی کہ ذلیل و خوار ہوتے رہے ہیں, تو وہ نہیں آئے. بعد میں 3 بجے جی وہ پارٹی کے ساتھ فون پہ رابطہ ہوا ہے, وہ نہیں آ رہے, تو آپ ایسا کریں جی سوموار کو آ جائیں. کہ آیا کہ پلان یہ پلان کر رہے ہیں کہ سوموار کو آ کے اپنی من مرضی کی رپورٹ تیار کروا کے DSP سے, تو ہم یعنی کہ پرچہ خارج کروا لیں. تو اس لیے ہمیں یعنی کہ ہماری زمین جو ہے نا وہ ہماری 1968 سے میرے والد صاحب کے نام وراثتی ہے, اور 1998 میں میرا والد صاحب 1996 میں وفات پائی ہے, تو اللہ تعالیٰ جنت میں جگہ دے. اور 98 میں ہمارے نام وراثت آئی ہے. یہ جو نمبروں کا 40-25 اور 40-26 کا جو یہ ہمارے ساتھ ہماری زمین پہ قبضہ کیا ان 2 نمبروں پہ, یہی نمبر میرے والد صاحب کی وراثت میں 1968 میں, اور یہی نمبر یعنی کہ 1998 میں میرے اور میرے بھائیوں کے, میری ہمشیرہ کے نام ہے, جو کہ تاحال ابھی تک گردوری کے مالک خانہ میں ہم خود ابھی تک آ رہے ہیں. اور پٹواری جو جوید سعید ہے, اس نے 2002 میں کسی اپنی مرضی سے ساز باز ہو کے عبد المجید وغیرہ سے کہ اس کے نام گردوری کر دی ہے. نہ کہ آیا کہ کوئی عدالت کا حکم ہے, نہ کہ آیا کہ کوئی AC DC کا حکم ہے, کسی کے حکم کے بغیر یعنی کہ یہ پٹواری صاحب نے جو گردوری بدلی ہمارے نام سے, یہ اس چیز کا مجاز نہیں تھا جس نے وہ کام کیا ہے. اور اس کے بعد یعنی کہ ساجد پٹواری, جب ہمیں پتہ لگا 2020-21 میں, تو ہم ادھر پٹواری ساجد بسرا جو نامی ہے اس کے پاس گئے, تو اس نے یہ لفظ خود بولے ہیں کہ آیا کہ گردوری پہ مالک نہیں بنتے بھائی, تو آپ ایسا کرو کہ آپ اپنے بندوں کے حلفیہ بیان لاؤ. تو اس حلفیہ بیان پہ یعنی کہ ہم موقع پہ آئیں گے, وہ حلفیہ بیان بھی لیں گے اور یعنی کہ آپ کی بات بھی سنیں گے. جس پہ یعنی کہ ساجد بسرا آیا, تحصیلدار صاحب کا ریڈر آیا ہے, اور نائب تحصیلدار موقع پہ آئے ہیں, جنہوں نے یعنی کہ بندوں کے بیان بھی لیے ہیں, اور ان بندوں کے ہم نے حلفیہ بیان بھی پیش کیے ہیں. تو پھر بھی یہ سب کچھ ہونے کے باوجود تو یعنی کہ محکمہ ریونیو ہمارے ساتھ بہت ہی ذاتی کر رہا ہے, اور ذاتی اس کے باوجود یعنی کہ محکمہ پولیس, تھانہ کوٹ رادھا کشن, SP انویسٹیگیشن جو ہے, ڈپٹی صاحبان جو ہیں, وہ اتنا ہونے کے باوجود ہمیں بلاتے ہیں, بار بار بلاتے ہیں, وہ پارٹی آتی نہیں ہے, ان کے ساتھ فون پہ رابطہ ہوتا ہے, تو ہمیں سارا دن ذلیل و خوار کر کے شام کو کہتے ہیں جی جاؤ جی پھر آنا جی, پھر آپ کو ٹائم دیں گے. تو لہذا اعلیٰ احکامات سے اپیل ہے کہ مجھے انصاف دلوایا جائے, اور میری بات کو جو ہے نا غور سے سن لیں تو مہربانی ہوگی. میں غریب آدمی ہوں, میرے ساتھ بہت ہی ذاتی ہو رہی ہے, 2-3 سال ہو گئے, اور 2-3 سال سے میں در بدر یعنی کہ ہو رہا ہوں, اور ہر افسران بالا کے میں پیش ہو چکا ہوں, جو کہ میری کسی افسر نے, کسی متحد نے, کسی نے بھی نہیں سنی. جس کے پاس بھی جاتا ہوں وہ آگے سے یہ کہہ دیتا جی میں کیا کر سکتا ہوں, وہ تو قبضہ مافیا ہیں, قبضہ کر کے میری زمین پہ میرے ساتھ ذاتی کر رہے ہیں. ہاں جی, جہاں بھی جاتا ہوں یعنی کہ ان کی سنائی ہوتی ہے, میری سنائی نہیں ہو رہی. لہٰذا میری زمین کا قبضہ مجھے واپس دلوایا جائے, اور ان کے خلاف یعنی کہ جو ہے انہیں گرفتار کر کے ان کی سزا دلوائی جائے.